कि सुप्रीम कोर्ट में वज़ीर आला पंजाब इलेक्शन केस की समाअत आज होगी। समाअत दिन 1 बजे कोर्ट नंबर 1 में चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी खुसूसी बेंच करेगा। सुप्रीम कोर्ट में वज़ीर आला पंजाब इलेक्शन केस की समाअत आज होने जा रही है। समाअत दिन 1 बजे कोर्ट नंबर 1 में चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी खुसूसी बेंच करेगा। अहम समाअत आज होने जा रही है और वक्त बताया जा रहा है कि 1 बजे कोर्ट नंबर 1 में चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में समाअत होगी, जबकि उमर अता बंदियाल के साथ 2 और जजिस हैं जो कि समाअत करेंगे। इसी पर ही बात करते हैं अमानत गशकोरी से। अमानत, कहिएगा कि आज अहम समाअत होने जा रही है, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, सुप्रीम कोर्ट में आज वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब से मुतल्लिक अहम केस की समाअत होगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच है जो कि दोपहर 1 बजे इस अहम मुकदमे की समाअत करेगा। जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस इजाजुल एहसन 3 रुकनी बेंच का हिस्सा होंगे। परवेज इलाही ने 22 जुलाई को जो इलेक्शन हुआ था वज़ीर आला पंजाब का, उसमें जो 10 वोट पास लीग के मुस्तरद किए गए थे और हमजा शहबाज को वज़ीर आला पंजाब मुंतखब किया गया था, तो उसके खिलाफ परवेज इलाही ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की, जिसकी समाअत हुई थी सुप्रीम कोर्ट में 23 जुलाई को। ताहम सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग थी उसका रिकॉर्ड तलब किया और डिप्टी स्पीकर को भी तलब किया था, ताहम वो अदालत में पेश नहीं हुए थे, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने आज के लिए मुकदमा मुलतवी किया था। और आज सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मजारी को भी तलब कर रखा है और उनको रिकॉर्ड समेत पेश होने का हुक्म दिया गया है, जबकि चीफ सेक्रेटरी पंजाब को भी तलब किया गया है और परवेज इलाही के जो वकला हैं उनको भी रिकॉर्ड जमा कराने का हुक्म दिया गया है। और सुप्रीम कोर्ट ने ये भी हुक्म दिया था कि चौधरी शुजात हुसैन ने जो खत लिखा था जिसमें 10 जो अरकान हैं वफ़ लीग के, उनको वोट ना देने की चौधरी शुजात ने उनको खत लिखा था, तो वो खत भी सुप्रीम कोर्ट ने तलब कर रखा है। और सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्मनामे में ये कहा था कि वो खत भी सुप्रीम कोर्ट में पेश किया जाए। और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये भी कहा गया था कि बादिउन नज़र में सुप्रीम कोर्ट के जिस फैसले का हवाला दिया गया आर्टिकल 63A से मुतालिक, वो डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है वो दुरुस्त नहीं है। ताहम सुप्रीम कोर्ट का ये कहना था कि ये मामला जो है इस पे गौर तलब है और तमाम जो फरीकैन हैं उनको सुनकर ही सुप्रीम कोर्ट इस केस का फैसला करेगी। दूसरी जानब अगर बात की जाए तो इत्तेहादी हुकूमत के जो सियासी जमातें हैं उन्होंने भी आज सुप्रीम कोर्ट पेश होने का ऐलान कर रखा है और दरख्वास्त भी दायर की जाएगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यह ऐलान किया है और इसके अलावा जमीयत उलमा इस्लाम ने भी ये ऐलान कर रखा है कि आज सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की जाएगी जिसमें फुल कोर्ट तश्कील देने की इस्तदा की जाएगी और सुप्रीम कोर्ट ये इस्तदा की जाएगी फुल कोर्ट जो है वो आर्टिकल 63A से मुतल्लिक जो है उस पर समाअत करे और सुप्रीम कोर्ट बार की जो ज़ेरे इंतवा दरख्वास्त है जो आर्टिकल 63A में नज़रसानी के लिए दायर की गई थी उसको भी समाअत के लिए मुकर्रर करने की आज इस्तदा की जाएगी। अमानत गशकोरी, आपका बहुत शुक्रिया कि आप तफसीलात बता रहे थे। वज़ीर आला पंजाब इलेक्शन केस की समाअत के मौके पर सुप्रीम कोर्ट और रेड जोन की सिक्योरिटी फुल प्रूफ बनाने का फैसला किया गया है, जिसके लिए डी चौक और नादरा ऑफिस चौक को बंद कर दिया गया है। ज़राए के मुताबिक रेड जोन में एंटी रॉयट्स फोर्स भी तैनात किए जाने का इम्कान है। वज़ीर आला पंजाब इलेक्शन केस की समाअत के मौके पर सुप्रीम कोर्ट और रेड जोन की सिक्योरिटी फुल प्रूफ बनाने का फैसला कर लिया गया है, जिसके लिए डी चौक और नादरा ऑफिस चौक को बंद कर दिया गया। ज़राए का कहना है कि रेड जोन में एंटी राइट्स फोर्स भी तैनात किए जाने का इम्कान है। वज़ीर आला पंजाब इलेक्शन केस की समाअत आज होने जा रही है और इस मौके पर सुप्रीम कोर्ट और रेड जोन की सिक्योरिटी फुल प्रूफ बनाने का फैसला कर लिया गया है, जिसके लिए डी चौक और नादरा ऑफिस चौक को बंद कर दिया गया है। और ज़राए का इस हवाले से कहना है कि रेड जोन में एंटी राइट्स फोर्स भी तैनात किए जाने का इम्कान है। कोई भी नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए, इसलिए सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाने का फैसला किया गया है और इसके लिए डी चौक और नादरा ऑफिस चौक को बंद कर दिया गया है। ज़राए का मजीद कहना है कि रेड जोन में एंटी राइट्स फोर्स भी तैनात किए जाने का इम्कान है। आज अहम समाअत सुप्रीम कोर्ट में होने जा रही है चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में और इसी समाअत की वजह से सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया है। वज़ीर आला पंजाब इलेक्शन केस की समाअत के मौके पर सुप्रीम कोर्ट और रेड जोन की सिक्योरिटी फुल प्रूफ बनाने का फैसला किया गया है। सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल है, तफसीलात लेते हैं तैयब सैफ से। जी तैयब।
آج اسلام آباد میں کل ایک بڑے سیاسی معاملے کے حوالے سے جو سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کی گئی ہے اس کے حوالے سے جو سنوائی ہے وہ ہوگی، اور سپریم کورٹ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ تمام جو فریقین ہیں ان کے وکلاء کو سنا جائے گا۔ تو اس حوالے سے ایک امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے باہر مختلف سیاسی پارٹیوں کے جو کارکنان ہیں وہ وہاں پر جمع ہو سکتے ہیں، اور ریڈ زون کا جو سیکیورٹی ہے، جو امن و امان ہے، وہ خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ اس حوالے سے جو اسلام آباد پولیس ہے اس نے سخت حفاظتی اقدامات جو ہیں وہ کیے ہیں، اور ریڈ زون کے اندر صرف سرکاری میڈیا اور ممبران اسمبلی کی گاڑیوں کو جو داخلے کی اجازت ہے وہ دی گئی ہے، اور گاڑیوں کے داخلے کے لیے پہلے جو ہے مارگلا روڈ کو اوپن کیا جاتا تھا، اور اب بھی اسی پالیسی کو رکھا گیا ہے، اور ایکسپریس چوک کو بند کر دیا گیا ہے، جبکہ ٹریفک کی بحالی رکھنے کے لیے خصوصی طور پہ جو ڈپلومیٹک انکلیو ہے اس کے اندر جانے کے لیے لوگوں کو خصوصی جو ہدایت جاری کر دی گئی ہیں کہ وہاں پر صرف ان لوگوں کو ہی جانے دیا جائے گا جو کہ پہلے سے انہوں نے ٹائم لیا ہوگا یا ان کے پاس وہاں پر جانے کا خصوصی اجازت نامہ ہوگا۔ اس حوالے سے سیکورٹی کلیئرنس کے لیے ان کو کچھ تاخیر ہو سکتی ہے تو وہ وقت سے پہلے وہاں پر پہنچیں، اور اس حوالے سے جو سیکورٹی چیکنگ کے لیے جو تمام تر انتظامات کیے گئے ہیں اسلام آباد پولیس کی جانب سے، تمام داخلی اور خارجی راستے ہیں جو ریڈ زون کے وہاں پر سیکورٹی کیمراز لگائے جائیں گے، سی ٹی وی کیمراز لگائے جائیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ اسلام آباد پولیس کی جو معاونت ہے وہ اینٹی رائٹ فورس بھی کرے گی، رینجز بھی کرے گی، ممکنہ طور پہ ایف سی کو بھی وہاں پر بلایا جائے گا۔ جی طیب سیف، آپ کا بہت شکریہ۔ فل کورٹ چاہیے، 5 ججوں کا پینل قابل قبول نہیں، مولانا فضل الرحمان نے 2 ٹوک پیغام دے دیا۔ کہتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کا انتخاب فوری طور پر عدالت میں جانا باعث تشویش ہے۔ مونس الہی فوری طور پر خط کے معنی سمجھ گئے، شکست کا اعتراف بھی کیا۔ حیرت ہے سپریم کورٹ کہتی ہے معاملہ سمجھ نہیں آیا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ دوران ملازمت ایک پارٹی کے لیے ادارے کو استعمال نہ کریں، سیاست کا شوق ہے تو استعفیٰ دے کر میدان میں آئیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا ریاست بیرونی نہیں، اداروں کی سیاسی مداخلت کی وجہ سے کمزور ہو رہی ہے۔ سپریم کورٹ جو کچھ کر رہی ہے وہ دباؤ ہے یا ذاتی دلچسپی؟ سپریم کورٹ کا چاہیے 3 یا 5 ججوں کا پینل، وہ شاید اب انصاف کے حوالے سے لوگوں کے لیے ان کا کوئی فیصلہ قابل قبول نہیں ہو سکے گا۔ فوری طور پر خط کا معنی سمجھ لیتے ہیں کہ ہمیں مسئلہ سمجھ میں نہیں آ رہا، ہمیں مسئلے کو سمجھنا ہے کہ آپ دوران ملازمت ایک پارٹی کے لیے ادارے کو استعمال مت کریں، آپ مستعفی ہوں، میدان میں آئیں اور میدان میں مقابلہ کریں۔ ہمارے اپنے اداروں کی سیاست میں مداخلت کی وجہ سے کہ ریاست کمزور ہو رہی ہے، 3 رکنی بینچ کے زیر سماعت ہے، یہ سپریم کورٹ کا فل کورٹ سمجھے، اور ہم کر رہے ہیں، اور کل اس کیس میں ہم بطور جماعت کے فریق بنیں گے۔ حکومتی اتحادی اور پی ڈی ایم کی جماعتوں نے فل کورٹ کے لیے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تمام قائدین آج مشترکہ پریس کانفرنس میں اہم اعلان کریں گے۔ پریس کانفرنس کے بعد وکلاء کے ہمراہ مشترکہ طور پر سپریم کورٹ جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کیس، سپریم کورٹ بار کی نظر ثانی درخواست اور متعلقہ درخواستوں کی ایک ساتھ سماعت کی استدعا کی جائے گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اور سینئر قانون دان فاروق ایچ نائک نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کرنے کی تیاری شروع کر دی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، جے یو آئی فے سپریم کورٹ جائے گی۔ ایم کیو ایم، اے این پی، بی این پی باپ سمیت دیگر اتحادی جماعتیں بھی درخواست گزاروں میں شامل ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے خلاف کیس میں وکلاء برادری کا موقف بھی سامنے آ گیا ہے۔ پاکستان بار نے فل کورٹ تشکیل دینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ پاکستان بار کونسل کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب اور سپریم کورٹ بار کی نظر ثانی درخواست پر فل کورٹ تشکیل دی جائے۔ یہی وقت ہے کہ سپریم کورٹ آرٹیکل 63A کی درست تشریح کر کے معاملہ ہمیشہ کے لیے ختم کرے۔ سپریم کورٹ کو عوامی اور سیاسی اعتماد کو بحال کرنا چاہیے۔ دوسری جانب سپریم کورٹ بار نے بھی آرٹیکل 63A کی تشریح کے لیے فل کورٹ تشکیل دینے کا مطالبہ کیا۔ سپریم کورٹ بار کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے بعد آرٹیکل 63A کی تشریح کا معاملہ دوبارہ زیر بحث ہے، اس لیے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی نظر ثانی درخواست سماعت کے لیے مقرر کی جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب سے متعلق کیس اور نظر ثانی درخواست پر فل کورٹ تشکیل دی جائے۔ صدر سپریم کورٹ بار احسن بھون کا کہنا ہے کہ 17 مئی کا فیصلہ اب واضح ہونا چاہیے۔ آرٹیکل 63A کی وضاحت کر کے سب ابہام دور کیے جائیں۔ ادھر سپریم کورٹ بار کے 5 سابق صدور
عبداللطیف آفریدی، محمد یاسین آزاد، فضل حق عباسی، کامران مرتضیٰ اور سید قلب حسن نے بھی آرٹیکل 63A کی تشریح کے لیے چیف جسٹس سے سپریم کورٹ بار کی نظر ثانی کی درخواست کو فل کورٹ میں بھجوانے کا مطالبہ کیا ہے۔ وفاقی حکومت نے بھی وزیر اعلیٰ پنجاب الیکشن کیس فل کورٹ کے سامنے رکھنے کا مطالبہ کیا ہے۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر نے کہا کہ صدارتی ریفرنس میں 3-2 کے فیصلے کی وجہ سے یہ ابہام رہے گا۔ فل کورٹ اس معاملے کو دیکھ لے گا تو یہ معاملہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ 2015 میں سپریم کورٹ کے 8 رکنی بینچ نے قرار دیا تھا کہ یہ پارٹی ہیڈ کو ہی اختیار حاصل ہے، ایک ہی معاملے میں 2 تشریحات نہیں کی جا سکتی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 رکنی بینچ نے 3-2 کے ساتھ پرسوں جو انتخاب ہوا اس میں پھر یہ صورتحال جو تھی وہ سامنے آئی پریزائڈنگ آفیسر ڈپٹی اسپیکر کے کہ 10 جو ووٹ تھے ایک جماعت کے مسلم لیگ کاف کے، ان کے سربراہ کی طرف سے اسپیکر کو اطلاع دی گئی تحریری کہ پریزیڈنٹ آف پارٹی ہیڈ آف پارٹی نے 63A کے تحت ہدایت جاری کی ہے کہ وہ ووٹس جو ہیں وہ حمزہ شہباز صاحب کو کاسٹ کیے جائیں۔ آرٹیکل 63A کی تشریح ہے، اس کے بابت لارجر بینچ یا فل کورٹ کی آپشن ہونی چاہیے تاکہ انصاف ہوتا ہوا نظر آئے کہ مقدمے کی اہمیت کو سامنے رکھتے ہوئے فل کورٹ بٹھائی جائے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف نے لندن میں پارٹی معاملات پر اہم مشاورت کی ہے۔ میاں محمد نواز شریف نے پارٹی رہنماؤں کو مزاحمتی بیانیے پر کام کرنے کی ہدایت کی ہے۔ نون لیگ کے تنظیمی ڈھانچے، عہدوں میں تبدیلی کا فیصلہ، مریم نواز کو نون لیگ میں اہم ذمہ داریاں دینے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق اس موقع پر لیگی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ پارٹی کو منظم کرنا ہے تو فرنٹ پر آ کر سیاسی کھیل کھیلنا ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے میاں محمد نواز شریف نے مولانا فضل الرحمان کے بیانات کو سراہا۔ وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے ٹویٹ کیا اور کہا کہ پی ڈی ایم اور اتحادی جماعتیں مزید کوئی سازش برداشت نہیں کریں گی، یہ بہت کلیئر ہے۔ خواجہ سعد رفیق نے ٹویٹ کیا اور ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ پی ڈی ایم اور اتحادی جماعتیں مزید سازش کوئی برداشت نہیں کریں گی، جبکہ انہوں نے مزید کہا کہ یہ بات کلیئر ہے۔ رہنما نون لیگ میاں جاوید لطیف نے بھی شکوے کر دیے، کہا قومی حکومت کی راہ میں روڑے اٹکائے جا رہے ہیں۔ ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی غیر آئینی کام کرتا ہے، اس پر کوئی مقدمہ نہیں ہوتا، کوئی اس ڈپٹی اسپیکر کو عدالت میں نہیں بلاتا۔ اگلے 2 ہفتے معاشی، دفاعی اور سیاسی لحاظ سے اہم ہیں۔ ایک ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی وہ ایک غیر آئینی فعل کرے تو اس کو کوئی نہیں بلاتا، کوئی نہیں اس کو کال کرتا، غیر آئینی فعل پہ کوئی مقدمہ نہیں ہوتا۔ اور 2 دن پہلے رات کے جس پہر سپریم کورٹ کی دیواریں پھلانگی گئیں، سپریم کورٹ کے دروازے کو توڑا گیا، قومی لیڈرشپ کو، قومی جماعتوں کو ایک منصوبہ سے، ایک منصوبہ بندی سے پہلے کمزور کیا جاتا ہے۔ جس طرح آج صرف مسلم لیگ کی جو ایک قومی حکومت کی شکل میں آج حکومت ہے، ان کو جس طرح روڑے اٹکائے جا رہے ہیں، صرف ان کو حکومت سے ہٹانا الیکشن کا مقصد خالی نہیں ہے۔ رہنما نون لیگ طلال چودھری کا کہنا ہے کہ میاں محمد نواز شریف سے ہونے والی زیادتیوں کا ازالہ اور فل کورٹ سے انصاف چاہتے ہیں۔ ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے، ہماری بات سنی جائے۔ لاڈلے کی جیب میں اسرائیلی پیسے ہوں یا بھارتی، کوئی حساب نہیں، وہ فیصل آباد میں پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ جو ہونے والی ناانصافیاں جس کا آغاز میاں نواز شریف سے کیا گیا، اس کے ازالہ چاہیں گے۔ ہم فل کورٹ سے انصاف چاہتے ہیں، ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے، ہماری بات سنی جائے۔ بیٹے سے تنخواہ نہ لینا بڑا جرم ہے، کیا پی ٹی آئی کو پوری سپریم کورٹ پہ اعتماد نہیں؟ اس پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔
नून लीग के रहनुमा अताउल्लाह तारड़ की इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर तनकीद। कहते हैं लाडले को आदत पड़ गई है कि वो मर्जी के फैसले चाहता है। इंसाफ के तकाजे पूरे करने के लिए फुल कोर्ट ज़रूरी है। लाहौर में जलसे से खिताब में अताउल्लाह तारड़ का कहना था कि फराह गोगी, बुशरा बीबी और कप्तान ने पाकिस्तान को शदीद नुकसान पहुँचाया। हमारी पूरी क़यादत को जेलों में डाला गया। नून लीग के रहनुमा अताउल्लाह तारड़ ने इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि लाडले को आदत पड़ गई है कि वो मर्जी के फैसले चाहता है। इंसाफ के तकाजे पूरे करने के लिए फुल कोर्ट ज़रूरी है। लाहौर में जलसे से खिताब करते हुए उन्होंने फराह गोगी, बुशरा बीबी और कप्तान पर शदीद तनकीद की और कहा कि इन्होंने पाकिस्तान को शदीद नुकसान पहुँचाया है। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर कमर ज़मान कायरा ने कहा कि मुल्क के अंदर इस वक्त तूफ़ान बदतमीज़ी है। ट्रस्टी वज़ीर आला की आइन में गुंजाइश नहीं है। जिस तरह हम इदारों का एहतराम करते हैं, सियासतदानों का एहतराम भी ज़रूरी है। पार्लिमानी पार्टी का नहीं, मैंडेट पार्टी क़यादत का होता है। एक टेक्निकल बुनियाद पे अदालत के एक फैसले की बुनियाद पे काफ लीग के वोट मुस्तरद हुए और चौधरी परवेज इलाही साहब को शिकस्त हो गई। फिर खान साहब तशरीफ ले आए, फिर वही दोहराया, पैसे चल गए, नोटों की गुड्डियां आ गई, फलान हो गया। इन सिवाय एक खास वो फुटबॉल मैच उन्होंने खुद भी याद किया हुआ है और अपनी पूरी जमात को याद कराया हुआ है। और खान साहब को ये किसी ने अच्छा पढ़ाया वैसे कि एक बात पकड़ लो, उसको हैमर करते रहो करते रहो करते रहो करते रहो, अल्टीमेटली लोग उसको मानना शुरू करें। वैसे ये गोएबल्स का फलसफा है, हिटलर के जो वजीर थे। खान साहब क्रिकेट खेलते हैं तो क्रिकेट में भी कभी कभी ये चलता है कि कोई अच्छा बॉलर जो होता है वो एक पॉइंट पकड़ लेता है, उसी पे बॉल करता रहता है, कभी कभी उसको कामयाब और कभी कभी फेंटी भी लग जाती है। पार्लिमानी पार्टी का मैंडेट नहीं होता, मैंडेट मदर पार्टी का होता है, मैंडेट क़यादत का होता है। वफाकी वजीर शाजिया मरी कहती हैं इमरान खान लोगों को गुमराह कर रहा है। बदतमीजी हमें भी करना आती है मगर अपनी अक़दार से मजबूर हैं। अगर 20 अराकीन की नाअहली दुरुस्त है तो 3 रुकनी की बजाय फुल बेंच भी बनना चाहिए। फराह गोगी के लिए आंसू बहाते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? 4 साल में अवाम को निचोड़ कर रख दिया। IMF की शर्तें ससुराल वालों की तरह मान ली। हम ये चाहेंगे कि ये फुल बेंच हो और बनता भी फुल बेंच होना है, क्योंकि देखिए 3 लोग हैं, डिवाइड हो जाते हैं, फैसला नहीं आ पाता। अगर बकवास करोगे तो बकवास सुनोगे, गाली दोगे तो तुम्हारे जैसा हम रवैया तो नहीं करेंगे, पर गाली हम भी दे सकते हैं और हम दे के दिखाएंगे। हमारे कारकुनान भी हैं। तुम जब होता है लोगों को इंस्टिगेट करते हो, इस मुल्क की मईशत का तुमने हाल किया 4 सालों में। फराह गोगी के लिए तुम आके आंसू बहाते हो कैमरास के आगे, तुम्हें शर्म नहीं आती? 4 सालों में तुमने लोगों को निचोड़ के रख दिया। IMF के सामने तुम लेट गए, उनकी शर्तें तुमने ऐसे मानी है जैसे कोई ससुरालियों के आगे जब दुल्हन लेने जाता है तो लेट जाता है। पंजाब की 37 रुकनी काबीना ने हलफ उठा लिया है। गवर्नर पंजाब मलिकुर रहमान ने काबीना अराकीन से हलफ लिया। हलफ उठाने वालों में राना इकबाल, महर एजाज, मलिक नदीम कामरान शामिल हैं। बिलाल यासीन, राना इकबाल, यावर जमान, मनशा भट्ट ने भी हलफ उठा लिया। हैदर अली गिलानी, राना मशहूद, ख्वाजा इमरान नज़ीर, हसन मुर्तज़ा, बिलाल असगर भी हलफ उठाने वालों में शामिल हैं। लाहौर से उमर असलम की रिपोर्ट देखिए। पंजाब काबीना की हल्फ के हवाले से तकरीब का एहतमाम गवर्नर हाउस में किया गया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद मलिकुर रहमान ने वुज़रा से हल्फ लिया। या बिलवास्ता किसी ऐसे मामले की इतला ना दूंगा, ना उस पर जाहिर करूंगा, नौमुंतखब सूबाई वुज़रा सैफुल मलूक खोकर, ख्वाजा इमरान नज़ीर, बिलाल यासीन, मियाँ मुश्तबा शुजाउर रहमान, सबा सादिक, महर एजाज इचलाना, राना मशहूद अहमद खान, सदीक खान बलोच, चौधरी शफीक, मलिक नदीम कामरान, मियाँ यावर जमान, कर्नल रिटायर्ड अयूब गादी ने वजीर का हल्फ लिया। कर्नल रिटायर्ड राना तारिक, चौधरी इकबाल गुज्जर, मनशाउल्लाह भट्ट, जहांगीर खानजादा, उज़मा बुखारी, खलील ताहिर सिंधु, गुलाम कासिम हंजरा, जहीर इकबाल चन्नर ने वजीर का हल्फ उठाया। जिशान रफीक, हसन मुर्तज़ा, सैयद हसन मुर्तज़ा, अली हैदर गिलानी, मखदूम उस्मान, बिलाल असगर वड़ाइश, कासिम अब्बास, मलिक असद खोकर, इमरान खालिद भट्ट, अशरफ अंसारी, अहमद अली ओलक ने भी वजीर का हल्फ उठाया। वजीर आला जबकि राजा सगीर स्पेशल असिस्टेंट राना एजाज नून ने एडवाइजर टू वजीर आला का हल्फ लिया।
अल्लाह की ज़ात का शुक्र अदा करते हैं, अपनी क़यादत का शुक्र अदा करता हूँ। और वो घर तोड़े हैं, खोखर पैलेस तोड़े हैं, हम जमात के साथ खड़े हैं। देखें जी, लेट्स सी जो पार्टी जिम्मेदारी लगाएगी इंशाल्लाह उसकी तामील करेंगे जी। इंशाल्लाह जी, पहले भी जिम्मेदारी निभा चुके हैं और इंशाल्लाह मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, मियाँ नवाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज शरीफ साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। नौ मुंतखब वज़रा का कहना है कि अवाम की खिदमत करेंगे, अवामी मसाइल हल करेंगे। नौ मुंतखब काबीना ने नेक नियती से अवाम की खिदमत करने के अज़म का भी इयादा किया है। इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने पर तनकीद करने वालों को जवाब दे दिया। तर्जुमान का कहना है कि इलेक्शन कमीशन को मुनासिब वक्त में मुनासिब फैसला लेने पर तनकीद का निशाना बनाया गया। प्यारे नाक़दीन, वक्त बेहतरीन मुनसिफ है। इलेक्शन कमीशन ने सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला और NA 245 में ज़िमनी इंतखाबात बारिशों की पेशगोई के बायस मुलतवी कर दिए थे। इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने पर तनकीद करने वालों को जवाब दे दिया है। जबकि गुजरात का कुदरत के हसीन नज़ारों से मुज़य्यन गांव अजनाला शरीफ के नज़ारे शहरियों के लिए तवज्जो का मरकज़ बन गए हैं। बुजुर्गों के मज़ार पर आने वाले शहरी इस गांव की सैर करके लुत्फ़ अंदोज़ होने लगे हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं राना शहजाद। 300 साल कबल पीर अब्दुल सत्तार ने गुजरात शहर से तकरीबन 35 किलोमीटर दूर एक टीले पर डेरा जमाया। बाद में मुरीदों ने वहीं गांव बसा लिया। नाम पड़ गया अजनाला शरीफ। पीर अब्दुल सत्तार के पोते गुल बादशाह का मजार भी यही है और सैयद नवाब शाह और सैयद जुमले शाह के मरकज भी दाएं बाएं हैं। खुली फजा में बने मजारों ने अजनाला शरीफ की खूबसूरती को बढ़ा दिया है। हमें अभी 1 माह ही हुआ है जैसा कि काम स्टार्ट किए हुए, और हमें फंड रेजिंग करने के लिए एक हमने सोशल मीडिया ग्रुप बनाया है जिसमें हम तमाम ओवरसीज पाकिस्तानी से कांटेक्ट में हैं और उनसे हमने फंड रेजिंग की है। जितने हमारे गांव के लोग बाहर हैं ओवरसीज, उन्होंने बहुत बढ़ चढ़कर इसमें मदद की है। तो हमने एक कमेटी बनाई थी जिसमें मैं जुल्फ़कार और भाईजान जाहिद शाह साहब, भाईजान फमेद अफगन साहब, नईम अनवर साहब और इंतसारुल हसन, हमने 5 लोगों की कमेटी बनाई और ये काम शुरू किया। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों का दिल पाकिस्तान के लिए धड़कता है। ऐसी ही एक खूबसूरत शख्सियत के मालिक सैयद खुर्रम ने गांव को मजीद बेहतर बनाने के लिए मेहनत की। मजार के अतराफ फलदार और फूलदार पौधे लगाने की तैयारियां हैं। गांव की गलियां भी साफ सुथरी नजर आती हैं। काफी लोग काम कर रहे हैं, लेकिन इसी को पॉजिटिव चीज को हम भी कोशिश कर रहे हैं कि काफी लोग इसमें इन्वॉल्वमेंट हों। ये अपनी अपनी सोच और पावर है कि कितना आप कर सकते हैं। तो ये पॉजिटिव चीज़ हो रही है। इंशाल्लाह ये काफ़ी बेहतर होगा पाकिस्तान के लिए और डिस्ट्रिक्ट गुजरात के लिए और सारे ओवरसीज जितने पाकिस्तान के। इलाका मकीनों का कहना है कि उन्हें भी सैयद खुर्रम को देखकर इलाके को खूबसूरत बनाने का शऊर पैदा हुआ है। कैमरामैन कमर शहजाद के साथ राना शहजाद, 24 न्यूज़, गुजरात।